अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अक्सर औकात हम ये सोचते हैं कि शायद हमारे प्रॉब्लम्स, हमारे मसाइल जो हैं वो बहुत बड़े हैं, हमारी हाजात बहुत बड़ी हैं। हम खुद को इस बात पर राजी कर लेते हैं, लेकिन हम ये नहीं जानते और हम एक अपने आप को ये बात नहीं बावर करवा पाते कि हमारी प्रॉब्लम्स से ज्यादा, हमारे मसाइल से ज्यादा हमारा अल्लाह बड़ा है। वो हर चीज पर कादिर है, वो रहमानुर रहीम है। और ऐसी कोई चीज नहीं, ऐसा कोई काम नहीं है इस पूरी कायनात का जो हमारा अल्लाह नहीं कर सकता। जबकि इंसान अगर सिर्फ और सिर्फ तकवा इख्तियार कर ले और अल्लाह ताला के वो कालिमात पढ़ना शुरू कर दे जो अल्लाह ताला ने खुद कहे हैं कि तुम मुझसे पढ़कर मांगो, तो अल्लाह ताला आपके तमाम मसाइल हल करता है, आपको हर चीज से नवाजता है, हर तरह की ट्रबल से, हर तरह की मुसीबत से आपको निकाल लेता है। और ये अल्लाह ताला का वादा है। अल्लाह फरमाता है कि मैं तुम्हें मुसीबतों से निकालूंगा, मैं तुम्हें टेंशन से निकालूंगा, मैं तुम्हारे मसाइल हल करूंगा, मैं तुम्हारी हाजात पूरी करूंगा। जब एक इंसान आपसे वादा करता है ना कि वो आपके मसाइल हल करेगा, वो आपकी हाजात पूरी करेगा, वो आपको कोई ऐसी बात बता देगा कि जिसकी वजह से आपके मसले हल हो जाएंगे, तो ये बात याद रखिए कि ऐसा नहीं होता। क्योंकि एक इंसान जो है ना वो आपको मसाइल से नहीं निकाल सकता जिस तरह आपका अल्लाह, आपका रब आपको निकाल सकता है। इसलिए अपने मसाइल अपने अल्लाह के सामने रखिए, अपने रब से कहिए। और बेशक इसमें कोई शक की बात ही नहीं है, कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि आपका अल्लाह, आपका रब आपको उन मसाइल से नहीं निकालेगा। तो इसमें कोई शक नहीं है कि अगर एक इंसान तौबा करता रहता है, इस्तगफार पढ़ता रहता है, तो अल्लाह ताला उसके प्रॉब्लम्स, उसकी डिफिकल्टीज, उसके परेशानियों को हल फरमाता है, उसके तमाम मसाइल हल फरमाता है। मेरा आपसे ये सवाल है कि आप मुझे बताइए कि अगर हम सब के लिए, मेरे लिए, आपके लिए अल्लाह ताला काफी हो जाए, तो क्या ये काफी नहीं है? क्या ये इतना वर्दी नहीं है? तो मेरा अल्लाह कुरान में फरमाता है कि मैं तुम्हारे लिए काफी हूं। तो जब आप ये पढ़ लेते हैं हस्बुनल्लाह व निअमुल वकील कि मेरा अल्लाह मेरे लिए काफी है, तो मेरा ख्याल है कि आपको इस बात पर सब्र आ जाना चाहिए और आपको इस बात पर डट जाना चाहिए। ज्यादातर लोग जो मुझे मैसेजेस करके कहते हैं वो यही कहते हैं कि हम बहुत कुछ कर चुके हैं, बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, बहुत से वज़ाइफ कर लिए हैं, बहुत से कलिमात पढ़ लिए हैं, लेकिन हमारे मसाइल हल नहीं हुए, हमारी हाजात पूरी नहीं हुई। तो हमेशा मेरा आगे से एक ही जवाब होता है कि अब आप बहुत कुछ कर चुके हैं ना, तो अब आप ये दो काम करके देखें। एक आपने करना है कि इस्तगफार पढ़ना है, पढ़ते रहना है, कसरत से इस्तगफार करना है। दूसरा, आपने सब्र करना है और अल्लाह पर यकीन रखना है। ये दो काम आज से आप शुरू कर दें और बस आप देखिएगा कि इंशाल्लाह अल्लाह ताला वो वक्त करीब है जब आपके तमाम मसाइल को हल कर देगा। क्योंकि अल्लाह ताला यही चाहता है कि मेरा जो बंदा है, जो जिस इंसान को मैंने पैदा किया है, वो सब्र करे, वो तकवा अख्तियार करे, वो मेरी इबादत भी करता रहे, लेकिन उसके साथ साथ सब्र करना बहुत जरूरी है। लोग पूछते हैं कि आपकी दुआ कैसे कबूल हो जाती है? तो मेरा यही जवाब होता है कि मेरी दुआ इसलिए कबूल हो जाती है क्योंकि मैं कसरत से इस्तगफार पढ़ती हूँ। और इसमें कोई शक नहीं है कि जब जब मुझे मौका मिलता है, मैं अपनी जुबान को खाली नहीं छोड़ती। मेरी कोशिश होती है कि अगर मैं कोई और लंबा चौड़ा वजीफा नहीं कर सकती, अगर मैं कोई और ऐसे कलिमात नहीं पढ़ सकती जो उस वक्त मेरे जहन में नहीं आ रहे, तो एटलीस्ट मैं इस्तगफार पढ़ती रहूं हर वक्त। मेरा अल्लाह वादा करता है कि मैं तुम्हें पांच चीजों से नवाजूंगा। पैसे से नवाजूंगा, पांच चीजों से नवाजूंगा। दौलत, पांच चीजें क्या हैं? सबसे पहले रिस्क। अल्लाह कहता है मैं रिस्क के दरवाजे खोल दूंगा अगर तुम पांच चीजें और ऐसी हैं जिनसे तुम्हें नवाजूंगा। दूसरी चीज जिसका अल्लाह ने वादा किया है वो है माल और दौलत। अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर तुम इस्तगफार करते रहते हो तो मैं तुम्हें माल से नवाजूंगा, तुम्हें दौलत से नवाजूंगा। तीसरी चीज जिसका अल्लाह ने वादा किया है वो है शोहरत, वो है इज्जत। अल्लाह ताला फरमाता है मैं तुम्हें इस दुनिया में तुम्हारा मुकाम ऊंचा करूंगा, बुलंद करूंगा अगर तुम इस्तगफार करते हो, तौबा करते हो। चौथी चीज जिसका अल्लाह ने वादा किया है वो है मगफिरत। जी हाँ, जब आप तौबा करते हैं, आप इस्तगफार करते हैं, अल्लाह ताला आपके गुनाह माफ फरमाता है। और अगर आपके गुनाह माफ हो रहे हैं तो आपकी मगफिरत हो रही है उस दुनिया में भी और आखिरत में भी। यानी आप आखिरत के लिए भी अपना सामान साथ साथ तैयार कर रहे हैं, आगे भेज रहे हैं अगर आप इस्तगफार करते जाते हैं, तौबा करते रहते हैं। पांचवी चीज जिसका अल्लाह ताला ने वादा किया है इस्तगफार के जरिए, ईमान की अल्लाह ताला आपके दिल को सुकून, दो चीजें यहाँ पर आपको मिल रही हैं। एक आपका ईमान, यहाँ पे आपको दो चीजें और मिल रही होगा, वो है सुकून होगा और साथ साथ आपके दिल को, आपके दिमाग को सुकून मिलेगा, आपकी जिंदगी में सुकून भर जाएगा। और ये सुकून, ये चीज, ये जो सेटिस्फेक्शन है, ये आपको दुनियावी, किसी भी दुनियावी चीज से कभी भी मुयस्सर नहीं आ सकती।
کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذکر میں انسان کے لیے ایمان بھی رکھا ہوا ہے، اس کے ساتھ ساتھ دل کا اور زندگی کا سکون بھی رکھا ہوا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابہ پہنچے اور انہوں نے یہ بتایا کہ ہمارے علاقے میں بارش نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے قحط جو ہے وہ پھیلنا شروع ہو گیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صرف ایک چیز بتائی، وہ تھی استغفار۔ آپ نے کہا کثرت سے استغفار کرو، استغفار پڑھو، توبہ کرو، اللہ تعالیٰ بارش برسائے گا۔ اور یہی ہوا کہ ان لوگوں نے جب استغفار پڑھنا شروع کیا، کثرت سے جو ہے وہ توبہ کرنی شروع کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے علاقے میں بارش جو تھی وہ کی، اور اس بارش کا سب سے زیادہ فائدہ یہ ہوا کہ بے پناہ رزق ان کو ملا، اناج ملا۔ اور آپ یہ جانتے ہی ہیں کہ بارش جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، رحمت ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے انہیں چیزیں عطا فرمائی تھی وہ مال تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کے مال میں اضافہ کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد عطا فرمائی۔ وہ وہاں پر کچھ ایسے لوگ بھی تھے جن کے پاس اولاد نہیں تھی، اولاد کا بہت زیادہ مسئلہ تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو اولادیں بھی عطا کرنی شروع کر دی۔ اور استغفار کا ایک بہت دلچسپ واقعہ جو مجھے یاد ہے وہ یہ تھا کہ ایک تندور والا تھا، تو اس تندور والے نے کیا کیا کہ وہ استغفار پڑھتا تھا، بہت زیادہ کثرت سے استغفار کرتا تھا۔ اسے کسی جو ہے نا بابا جی نے ہی بتایا تھا کہ تم نے استغفار کرنا ہے، اور وہ استغفار کرتا تھا۔ ہوا یہ کہ کئی مہینوں کے اندر، چند مہینوں کے اندر ہی اس کے کئی تندور لگ گئے۔ تو اس سے ایک آدمی جو پہلے اس کے ایک تندور پہ آتا تھا اور اس سے روٹیاں لے کے جاتا تھا، اسے جب دیکھا کہ یہ تو بڑی تیزی سے جو ہے نا اس کا بزنس جو ہے وہ پروان چڑھ رہا ہے، پہلے اس کا ایک تندور تھا، اب اس نے کئی تندور جو ہیں وہ اور علاقوں میں بھی کھولنے شروع کر دیے ہیں۔ تو اس نے اس سے پوچھا کہ تم نے آخر ایسا کیا کیا ہے؟ تم نے صرف تندور سے ہی جو ہے وہ اپنا اتنا بزنس بڑھا لیا ہے، اتنی تمہاری آمدنی بڑھ گئی ہے، اتنا تمہارا جو ہے وہ روپے پیسے کی بھی تمہیں اب قلت نہیں رہی۔ تو اس نے کہا کہ میں نے صرف ایک کام کیا ہے، مجھے بابا جی تھے انہوں نے کہا تھا کہ تم نے استغفار پڑھنا ہے، میں صرف استغفار پڑھتا رہا ہوں ہر وقت، میں اپنے کام کے دوران بھی، میں روٹیاں لگا رہا ہوں، میں جو بھی کوئی کام کر رہا ہوں، میں صرف استغفار پڑھتا رہا ہوں، اور اللہ تعالیٰ نے میرے رزق میں کشادگی کر دی، میرے مال و دولت میں کشادگی کر دی، میرے بزنس میں کشادگی کی، اتنا کہ میرا بزنس جو ہے وہ کئی علاقوں میں پھیل چکا ہے، میں نے صرف تندور ہی کتنے سارے ڈال لیے ہیں۔ تو یہ دیکھیں کہ یہ کوئی چھوٹا واقعہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب اپنے بندے کو عطا کرنا ہوتا ہے تو وہ ہر طرف سے عطا کرنا شروع کر دیتا ہے، غیبی طریقوں سے انسان کو عطا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ یہ جو چھوٹا موٹا کام میں کر رہا ہوں شاید اس سے مجھے کچھ حاصل نہیں ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ اس کے اس چھوٹے موٹے کام میں ہی اتنی برکت ڈال دیتا ہے کہ اس کی زندگی آسان کر دیتا ہے، اس کی زندگی آسانی سے گزرنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ہمیشہ میں اپنے جتنے بھی ویورز ہیں ان سے صرف ایک ہی بات کہتی ہوں، جو مجھے میسیجز ریسیو ہوتے ہیں انسٹاگرام پہ، میں صرف ایک ہی بات کہتی ہوں کہ اب آپ نے یہ دعائیں کر کے دیکھ لی ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے پڑھ لی ہیں، آپ کی دعا اللہ تک پہنچ گئی ہے، اب آپ نے اس دعا کو اپنے حق میں بہتر کروانا ہے، صحیح وقت پر اسے پورا کروانا ہے، تو اب آپ استغفار کا عمل شروع کر دیں۔ آپ نے یہ دعائیں اللہ تعالیٰ تک پہنچا دی، آپ نے یہ عمال جو ہیں وہ کر لیے، اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے استغفار پڑھنا ہے، کثرت سے استغفار پڑھنا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ بہترین وقت پر وہ چیز آپ کو بہتر طریقے سے عطا کر دے۔ اور الحمدللہ یہی ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر مجھے یہی میسیجز ریسیو ہوتے ہیں کہ آپ ہی ہمارے یہ مسئلے جو ہیں نا یہ حل ہو گئے ہیں، استغفار سے ہمارے یہ ایشوز جو تھے وہ سالو ہو گئے ہیں۔ یہ جتنے بھی میسیجز آپ کو ویڈیو سے شروع ہونے سے لے کر ابھی تک اسکرین پر میں دکھا رہی ہوں، وہ اس لیے دکھا رہی ہوں تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ کس طرح سے استغفار جو ہے وہ لوگوں کی زندگی میں پازیٹیوٹی لے کر آتا ہے، کیسے ان کے مسائل حل کرتا ہے، پرابلمس حل کرتا ہے، کیسے ان کی زندگی میں برکت لے کر آتا ہے۔ لائیو پروف ہے جو آپ کو ساتھ ساتھ اسکرین پر میں نے دکھایا ہے اس پوری ویڈیو کے اندر۔ تو جو بھی وظائف آپ میرے چینل کے تھرو آپ کو حاصل ہوتے ہیں، آپ کرتے ہیں، انہیں پڑھتے رہیں، اس کے ساتھ ساتھ استغفار کا عمل کبھی بھی نہ چھوڑیں۔ آپ نے ایک وظیفہ جو ہے آپ اپنی کسی بھی حاجت کے لیے کرتے ہیں، آپ نے 3 دن کر لیا، آپ نے اسے 7 دن کر دیا، کرنے کے بعد اب آپ کا نیکسٹ جو سٹیپ ہوگا، جو نیکسٹ کام آپ نے کرنا ہے وہ ہے استغفار کا آپ نے عمل شروع کرنا ہے، اور اس عمل کو آپ نے کرتے رہنا ہے، تب تک کرتے رہنا ہے جب تک آپ کا جو وہ مسئلہ ہے وہ سالو نہیں ہو جاتا، آپ کی وہ حاجت پوری نہیں ہو جاتی۔ اور یہی عمل میں نے ایک ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ اگر آپ تہجد میں 1000 ٹائمز، 1000 مرتبہ ڈیلی استغفار پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجات پوری کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے تمام وہ مسائل حل کرے گا، یہاں تک کہ اگر آپ کا شادی کا مسئلہ ہے، اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، کوئی پسندیدگی کا ایشو ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ استغفار کے ذریعے ہی حل ہو جائے گا۔ کوشش کریں کہ آپ ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں اور یہ باتیں دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیں، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اس سب کے ساتھ ساتھ آپ نے مجھے بھی دعا میں یاد رکھنا ہے، آپ سب میری دعاؤں کا حصہ ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمت و برکتیں اور نعمتیں نازل فرمائے۔
यूट्यूब का कमेंट सेक्शन खुला है, इंस्टाग्राम पर मैं अवेलेबल हूँ, डायरेक्ट मैसेजेस इंस्टाग्राम पर आपको जवाब मिल जाएगा। इंशाल्लाह अपना बहुत ख्याल रखें, जज़ाकल्लाह।